जनाब, बात करेंगे जो लफ्जी जंग और हिसाब किताब बराबर करने वाली बात है उसके ऊपर। तो चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने हुकूमत पर भारतीय जासूस कुलभूषण यादव को एनआरओ देने का इल्जाम आयद करते हुए कहा कि इमरान खान कहते रहे कि किसी को एनआरओ नहीं देंगे, मगर जितने एनआरओ इमरान खान ने दिए हैं तारीख में किसी वजीर आजम ने नहीं दिए। जहांगीर तरीन, बीआरटी, मालम जब्बा, बिलियन ट्री, चीनी चोरी पर एनआरओ दिया जा रहा है, हर चीज पर एनआरओ दिया जा रहा है। जबकि जियो न्यूज़ के प्रोग्राम में बात करते हुए शाहजेब खानजादा साहब के साथ गुफ्तगू में नून लीग के रहनुमा ख्वाजा आसिफ साहब, उन्होंने कहा कि हुकूमत ने कुलभूषण यादव पर आज ऐवान में गलत बयानी की और उनका मजीद क्या कहना मुलाहिजा करें, फिर आगे इस पे बात करते हैं। सकूत कश्मीर हो चुका है और हमने कुछ नहीं किया, और हम कुलभूषण के राइट, कल तक हमें कहते थे कुलभूषण का नाम नहीं लेते क्योंकि ये मोदी का यार है। आज कुलभूषण का दर्द इनको इतना उठ रहा है तो उसके लिए वकील कर रहे हैं, और तमाम इंटरनेशनल ऑब्लिगेशंस, पाकिस्तान के लिए कौन सी इंटरनेशनल ऑब्लिगेशंस पूरी होती हैं, या हिंदुस्तान जो है अपनी इंटरनेशनल ऑब्लिगेशंस कौन सी पूरी कर रहा है कश्मीर के लिए, या मुसलमानों के लिए जो हिंदुस्तान में रहते हैं, क्या वो इंटरनेशनल ऑब्लिगेशंस पूरी कर रहा है? ये मजाक नहीं है तो और क्या है? आज कौन मोदी का यार है? नवाज शरीफ है या इमरान खान है मोदी का यार? जो है कौन है? मोदी का यार नहीं, मोदी का रिश्तेदार बन गया है। सब नहीं ख्वाजा साहब, ये ना करें, इस प्लेटफॉर्म पर कम से कम ये ना करें और मुल्क में ये ना करें। देखिए, मुल्क सर्किल में घूमता रहेगा। ये बात नवाज शरीफ के लिए गलत थी तो इमरान खान के लिए भी गलत है। ये मुल्क इसी सर्किल में घूमता आया है। ये ना करें, मुल्क के साथ अपने मसले हल करें, या गद्दारी और यारी के फतवे ना बांटें, मुल्क नहीं आगे बढ़ेगा। बिल्कुल जो आपने बात की है मैं उसको एंडोर्स करता हूं कि ये नॉर्म्स होने चाहिए हमारी पॉलिटिक्स के, लेकिन ये हमारी रवायात किसने खराब की है? हमारी रवायात को तितर बितर किसने किया है? सियासत में जो लिहाज था, जो आंख की शर्म थी, वो कहां कहां चली गई है? इन्होंने जो कंटेनर पे खड़े होकर जो बिल फाड़े, जो गालियां दी, जो जुबान इस्तेमाल की 126 दिन, क्या वो सियासी रवायत है हमारी? ख्वाजा आसिफ साहब का बयान आपने मुलाहिजा किया। वो कहते हैं जी हम तो स्कोर सेटल कर रहे हैं, कंटेनर पर खड़े होकर सियासत में जो लिहाज शर्म था इन लोगों ने यानी पीटीआई ने ख़त्म किया है। बहरहाल अपोजिशन के इल्जामात के जवाब में विफाकी वजीर इंसानी हुकूक शीरी मजारी साहिबा ने कहा है कि कुलभूषण के केस में आलमी अदालत इंसाफ जाना गलती थी। नून लीग वाले बताएं कि वो कुलभूषण केस में आलमी अदालत इंसाफ में क्यों गए, नून लीग ने क्यों आलमी अदालत इंसाफ का दायरा इख्तियार तस्लीम किया था। विफाकी वजीर साइंस और टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी साहब ने इस पर कहा है कि कुलभूषण यादव के मामले पर पीपल्स पार्टी और नून लीग सियासत कर रहे हैं। ऑर्डिनेंस आलमी अदालत इंसाफ के फैसले पर कुलभूषण को सिविल कोर्ट्स तक रसाई देने के लिए लाया गया है। अब हुकूमत और अपोजिशन के इन बयानों को मद्देनजर रखते हुए आज का सवाल हमने अपने एनालिस्ट के सामने यूं रखा है कि जो ख्वाजा आसिफ साहब कहते हैं कि जी हम तो स्कोर सेटल कर रहे हैं, बिलावल भुट्टो साहब कहते हैं कि जी एनआरओ दिया जा रहा है, तो क्या मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी का मौकिफ दुरुस्त है, हाँ या नहीं के ऑप्शंस हैं? मजहर अब्बास साहब। देखिए, पहले तो बिलावल भुट्टो को ये ज़रूर सोचना चाहिए कि जब वो एनआरओ को एक मनफी अंदाज में पेश करते हैं तो वो दरअसल उस एनआरओ को भी निगेट कर रहे हैं या उसको इंडोर्स करते हैं, मुझे नहीं पता, जो 2007 में हुआ। तो एनआरओ एक अच्छी चीज़ है कि बुरी चीज़ है, ये पहले डिफ़ाइन कर दिया जाए। दूसरी बात, मेरा ख्याल है कुलभूषण के मामले में इस चीज़ को ज़रूर हमें सोचना चाहिए कि बाज़ चीज़ें ऐसी होती हैं जो आपकी डोमेस्टिक पॉलिटिक्स में अच्छी लगती हैं, बाज़ चीज़ें ऐसी होती हैं जो आपके नेशनल इंटरेस्ट में आती हैं, लेकिन बहुत सी ऐसी चीज़ें होती हैं कि उसकी सेंसिटिविटी अपनी जगह होती है। यहाँ जो एक डिस्ट्रस्ट का मामला है वो बुनियादी तौर पे यही बनता है कि चूँकि जब ये ऑर्डिनेंस लाया गया तो मेरा ख्याल है इसको सीक्रेट रखा गया। मुझे नहीं पता इसकी लॉजिक क्या थी इसको, और इस चीज़ को अगर सीक्रेट नहीं था तो इस चीज़ पर उस वक्त शोर नहीं हुआ, तो छुपा के क्यों रखा गया? और ये बेहतर होता कि अगर आप अपोजिशन को मिला के चाहे इन कैमरा ही कर लेते, कुछ डिस्कशन करते कि ये चीज़ें लानी हैं। बाद इंटरनेशनल ऑब्लिगेशंस होती हैं जिसमें जो आपको पूरी करनी होती हैं। देखिए, मुझे इस वक्त इंडिया का इंटरेस्ट क्या लगता है, मुझे इस वक्त इंडिया का इंटरेस्ट ये लगता है कि उन्होंने कुलभूषण पर से हाथ उठा लिया है। वो कुलभूषण के मामले को उन्होंने छोड़ दिया है कि अगर ये स्केप गोल्ड बनता है तो बनता रहे, अगर ये फांसी चढ़ता है तो चढ़ता रहे। वो उसको उसी अंदाज में वो देखना चाहते हैं, वरना वो अपील का उनको राइट जो था वो था अपील का, वो अपील फाइल कर सकते थे, उन्होंने अवॉइड की। कौंसलर एक्सेस 3 मरतबा दी गई लेकिन उन्होंने अवॉइड किया। मेरा नहीं ख्याल कि इंडिया जो है इसको लीगल तरीके से लड़ना चाहता है।
اب ہمارے لیے جو آپشن ہے وہ اچھا۔ کیا اویلیبل ہے. اس طرح ابھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں، تو میرا خیال ہے اس کو بابر صاحب زیادہ بہتر انداز میں بتا سکتے ہیں اس کے لیگل پہلو میں کو. بالکل فروغ لیکن اس کا نسیم جو صاحب نے بھی آج political اس کی پہلو تھوڑی سی ہے، وضاحت دی ہے، اس پہ تو میں وہ ضرور بابر صاحب کے ہمیں پاس پوائنٹ لے جو کے ہے جاؤں وہ گی. پوائنٹ سکورنگ کے بجائے کوشش. ہاں فروغ نسیم صاحب کو فروغ نسیم صاحب کو بھی ہم مبارکباد دیں گے کہ وہ تیسری مرتبہ انہوں نے میرا خیال ہے پاکستان کی سیاسی تاریخ میں ایک نیا ریکارڈ قائم کیا ہے. ہیٹرک کر لیا انہوں نے، وزیر حکومت میں قانون بنے. تیسری بار وہ وزیر قانون بنے ہیں. ٹھیک ہے بے نظیر، یہی آرڈیننس والا پوائنٹ لے کے جاتے ہیں. تو فروغ نسیم صاحب نے آج کہا ہے کہ جب پارلیمنٹ کا اجلاس ان سیشن نہ ہو تو آرڈیننس لایا جا سکتا ہے. یہ بالکل قانونی تھا. اس میں یہ لوگ جو تنقید کر رہے ہیں اپوزیشن والے، صحیح نہیں ہے. علینا، پہلے تو جاب سیکیورٹی ایسی ہونی چاہیے آپ کی اور میری، جیسے فروغ نسیم صاحب کی ہے کہ وہ جب مرضی چھوڑ کے جانا چاہیں وہ جا سکتے ہیں، جب مرضی وہ واپس آنا چاہیں وہ واپس آ سکتے ہیں. مطلب یہ ہوتی ہے کریئر گولز. جہاں تک این آر او کی بات ہے، دیکھیں میں بھی اس کو این آر او تو نہیں کہوں گی، کیونکہ یہ ایک انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کا فیصلہ تھا جس کی وجہ سے خیر پچھلے سال آیا تھا. پچھلے سال ہی قانون بن جانا چاہیے تھا لیکن نہیں بنا، اس سال بنا ہے. جہاں تک فروغ نسیم صاحب کی بات ہے، آج میں ان کو سن رہی تھی اور وہ کہہ رہے تھے کہ جیسے آپ نے بھی کہا کہ آرڈیننس تب بنتی ہے جب پارلیمنٹ سیشن میں نہیں ہوتی، سینٹ سیشن میں نہیں ہوتا. پھر انہوں نے تاریخ بھی دی کہ یہ آرڈیننس جو ہے جس کی ہم بات کر رہے ہیں یہ 21 مئی کو، میرے خیال سے انہوں نے کہا تھا 21 مئی کو یہ آرڈیننس سائن ہوئی. اچھا، پارلیمنٹ کا سیشن 11 مئی کو شروع ہو گیا تھا. بجٹ کا سیشن آپ کو یاد ہوگا یہ پینڈیمک کی وجہ سے 2 مہینے کے لیے بند ہو گیا تھا. پھر جب بجٹ کا سیشن ہوا تو 11 مئی کو شروع ہو گیا تھا. تو آپ پارلیمنٹ میں لا کے رکھ دیتے، پارلیمنٹ پہ سے بحث ہو جاتی. میرا نہیں خیال ہے اپوزیشن اس پہ اتنی سیاست کرتی. یہ اس قسم کا قانون ہے، اس قسم کی ایک چیز ہے، نیشنل سیکیورٹی کی بات ہو رہی ہے کہ آپ یہ قانون پاس ہو جاتا. میرا نہیں خیال ہے اس پہ اتنا کوئی مسئلہ بنتا. دیکھیں میرے لیے جو سب سے زیادہ بڑا ایشو یہاں پہ ہے وہ یہ نہیں ہے کہ این آر او میں دیا یا نہیں دیا، وہ یہ ہے کہ چپ کے خاموشی سے آپ آرڈیننس لے آتے ہیں اور پتہ ہی نہیں چلتا کسی کو. اور یہ حکومت یہ بار بار یہی کرتی آ رہی ہے. میں نے اس سال کا صرف ڈیٹا نکالا میں نے چیک کرنے کے لیے کہ کتنی قانون سازی ہوئی ہے. اس سال 15 ہم نے قانون بنائے ہیں پارلیمنٹ اور سینٹ کے تھرو، اور 10 آرڈیننسز پاس ہوئی ہیں. چلے ٹھیک ہے، ہم کہہ دیتے ہیں اس سال تو پینڈیمک تھا، اس سال ایکسٹرا آرڈنری قسم کے سرکمسٹانسز تھے اس لیے آرڈیننسز لانی پڑی. لیکن پی ٹی آئی کا جو رد عمل، جو ان کا جو جنرلی لائے عمل ہے وہ یہی رہا ہے کہ آرڈیننس کے ذریعے قانون سازی کرنی ہے. پہلے سال پی ٹی آئی پہلا سال 7 قانون بنائے تھے پارلیمنٹ کے تھرو اور 7 آرڈیننسز. اور آپ کو یاد ہوگا عمران خان صاحب نے کچھ صحافیوں سے کہا تھا کہ کیونکہ ہماری سینٹ میں میجورٹی نہیں ہے تو ہم تو اپوزیشن کے ساتھ بیٹھ کے کام نہیں کریں گے، تو ہم پھر آرڈیننس کے ذریعے قانون بنائیں گے. تو مائنڈ سیٹ یہ ہے کہ آرڈیننس کے ذریعے بنایا جائے. اور صرف میں یہ کہوں گی کہ اس قسم کے اتنے زیادہ آرڈیننسز پہلے مشرف کے دور میں کیے جاتے تھے، اتنے آرڈیننسز کبھی ہم نے بنائے نہیں جتنے مشرف کے دور میں ہم نے بنائے. اور اب یہ حکومت. ٹھیک ہے بھٹی صاحب. دیکھیے میڈم شیخ، پہلی بات، نہ عمران خان مودی کا یار ہے، نہ کلبھوشن کو این آر او دیا جا رہا ہے. یہ عالمی عدالت کی ریکوائرمنٹس ہیں جو پوری کی جا رہی ہیں. اگر آپ طاقتور ملک ہوتے تو آپ کا قانون چلتا، اب عالمی عدالت کا قانون چلے گا. لیکن میڈم شیخ، جیسے شاہ زیب رات کو بات کر رہے تھے، شاہ زیب خانزادہ صاحب، ہم کتنے بد نصیب لوگ ہیں، ہم کتنے بد قسمت لوگ ہیں. ہماری سیاست کنویں کا مینڈک دائروں میں گھوم رہی ہے. کل تحریک انصاف مذہبی کارڈ استعمال کر رہی تھی، نواز شریف صاحب کو جوتا لگا، خواجہ صاحب کے منہ پر سیاہی پڑی، احسن اقبال صاحب کو گولی لگی، زاہد احمد صاحب کو استعفیٰ دینا پڑا، لیگی وزراء کے گھروں پر حملے ہوئے. آج وہی کچھ لیگی سیاستدان کر رہے ہیں، یاز صادق سمیت اور احسن اقبال سمیت اور خواجہ آصف صاحب سمیت. عمران خان خلاف مذہبی کارڈ، عمران خان پر غداری کے فتوے. کل نواز شریف مودی کا یار تھا، آج عمران خان مودی کا رشتہ دار ہے. کل ریمنڈ ڈیوس این آر او باتیں تھی، آج کلبھوشن این آر او باتیں ہیں. باقی خواجہ صاحب مجھے یہ بتائیں کہ آپ عمران خان کے آنے سے پہلے آپ کے کیا نارمز تھے، کیا شرم تھا، کیا روایت تھی، کیا لحاظ تھا، کیا اصول تھے؟ میڈم شیخ، یہ کل کس نے کہا تھا کہ نواز شریف مودی کا یار ہے، اس کی ملوں سے راک ایجنٹ نکلتے ہیں؟ نواز شریف کی جیت مودی کی جیت ہوگی. نواز شریف سے نے اسامہ سے پیسے لیے پیپلز پارٹی حکومت گرانے کے لیے. نواز شریف مریم کو پارٹی کے سافٹ امیج کے لیے استعمال کرتے ہیں. نواز شریف ضیاء الحق کا اصل بیٹا ہے. مک گیا تیرا شو نواز، گو نواز، گو نواز. اور
पनामा GIT ने नवाज शरीफ साहब की 3 नस्लों को एक्सपोज कर दिया। ये किसने कहा था? ये बिलावल भुट्टो साहब ने कहा था। अच्छा, बेनजीर भुट्टो सिक्योरिटी रिस्क हैं। भुट्टो नकली शहीद है, ज़ियाउल्लाह कसली शहीद है। जरदारी 10%, जरदारी 100%। जरदारी को लाहौर, कराची की सड़कों पर घसीटेंगे, लाड़काना की सड़कों पर चौक में लटकाएंगे, पेट चीरेंगे। ये अली बाबा 40 चोर हैं। ये किसने कहा था? ये नवाज, शहबाज और मुस्लिम लीग ने। अच्छा, ये किसने कहा था कि नवाज शरीफ जाती उमरा का मुजीबुर रहमान है? ये किसने कहा था कि नवाज शरीफ ग्रेटर पंजाब बनाने वाला है? ये किसने कहा था नवाज शरीफ इस धरती का नासूर है और दरिंदा है? नवाज शरीफ को इस बार माफ किया तो अल्लाह हमें माफ नहीं किया करेगा। ये किसने कहा था? ये जरदारी साहब ने। ये नॉर्म्स थे आपके, ये रवायत थी आपकी, ये लिहाज थे आपके, ये असूल थे आपके। कैसी बातें करते हैं आप? खुदा के लिए बस कर दो। ना कायदे आजम काफिर आजम थे, ना फातिमा जनाब भारतीय एजेंट थी, ना बेनजीर भुट्टो सिक्योरिटी रिस्क थी, ना नवाज शरीफ साहब गद्दार हैं, ना इमरान खान साहब मोदी के रिश्तेदार हैं, ना रेमंड डेविस को आप रोक सकते थे, ना कलभूषण के हवाले से आप अपनी मर्जी चला सकते हैं। खुदा के लिए अल्लाह के नाम पर बस कर दो, रहम करो इस कौम पर। हमारे मसाइल क्या हैं? हम किन मसलों में घूमे हुए? टिड्डी दल, कोरोना, बेरोजगारी, महंगाई। ये ख्वाजा साहब की जो याददाश्त वापस आई है, रोज लहरा लहरा के किन इश्यूज पे बात करते हैं? ख्वाजा साहब को भेजे वकील बनाकर जाके आलमी अदालत में कि केस भट्टी साहब तो बयानात की ट्रेल निकाल के ले आए हैं मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की। काफिर गद्दारी भट्टी के साहब यहाँ पर एक मैडम शेख बस ब्रेक लेते हैं। आखिरी बात बस जल्दी से भट्टी साहब, मुझे ब्रेक लेनी है, बड़ा कम टाइम है। गद्दारी की चीजें सियासत से निकाल कर सियासत करो। भट्टी साहब की हमने बयानात की ट्रेल सुनी। बाबर साहब का कमेंट और महमल का कमेंट जानेंगे एक छोटी सी ब्रेक के बाद।